अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल महविश वॉइस। मज़ीद वीडियो अपडेट्स के लिए महविश वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। किसी की ज़िंदगी पर बीती एक सच्ची खौफनाक कहानी। ज़िंदगी की 25 बहारें देख चुका हूँ, मगर आज भी लगता है कि जैसे अभी तो मेरे खेलने के दिन हैं। बचपन की तल्ख और मीठी यादें भी कुछ कुछ याद हैं और कुछ भूल चुका हूँ या शायद भूलने की कोशिश कर रहा हूँ। मगर एक अनोखा मगर इंतहाई दर्दनाक और खौफनाक वाक़या जिसे चाह कर भी भूल नहीं सकता। मैं अक्सर रात को बहुत देर तक करवटें बदलता रहता हूँ, मगर नींद नहीं आती। बचपन से ही न जाने क्यों मुझे नींद आते आते काफ़ी देर हो जाती है। आज भी जब कभी मैं सोने की कोशिश करता हूँ, मगर नींद न आने की वजह से बेबस सोचों में गुम हो जाता हूँ। कभी कभी वो खौफनाक वाक़या जो बचपन में मेरे साथ हुआ था याद आ जाए तो नींद तो उड़ ही जाती है, साथ ही दिलो दिमाग पर खौफ भी तारी हो जाता है। मेरी उम्र 13 साल थी। बचपन से ही मुझे खौफनाक भूतों की कहानियाँ सुनना बड़ा अच्छा लगता था। ऐसी कहानियाँ पढ़ना भी अच्छा था, मगर पढ़ने में वो मज़ा नहीं आता था जो मज़ा किसी के मुंह से कहानी सुनने में हुआ करता था। ख़ास तौर पर ऐसी कहानियाँ हमें बुजुर्ग सुनाया करते थे, क्योंकि उनका अंदाज बयां ही कुछ अलग होता था। मैं कहानियाँ तो शौक से सुनता था, मगर मुझे कभी उन कहानियों पर यकीन नहीं होता था। उस वक्त गांव भी रात को ऐसे सुनसान हो जाते थे जैसे कि यहाँ कोई इंसान ही नहीं रहता। देहात से ताल्लुक़ रखने वाले अच्छे से जानते हैं कि इशा पड़ते ही सब लोग अपने घरों में चले जाते हैं। शादी ब्याह या मैयत वगैरह के अलावा घरों से कोई भी बाहर नहीं निकलता। गांव में अक्सर अजीबोगरीब खबरें फैला करती थीं, जैसे कि फलां घर में डायन को देखा गया या फलां आदमी के साथ डायन का टकराव हुआ। डायन ने उस आदमी को जान से मारने की कोशिश की, मगर उसने भागकर अपनी जान बचा ली। या फिर फलां मर्द या औरत भूतों को नहीं मानते थे तो भूतों ने उनकी मुंडी मरोड़कर मार डाला या उसका सर काट कर ले गए वगैरह। मैं जब भी ये बातें सुनता तो मुझे बहुत हंसी आती, मगर मेरी अम्मी और घर वाले मुझे मना करते कि कमबख्त इन चीज़ों का मजाक ना बनाओ, ऐसा ना हो कि फलां जैसा हाल तेरा भी हो जाए। मगर मैं इन बातों पर कान नहीं धरता था। ये झूठ है कहकर टाल देता था और साथ ही सीना तान कर कहता कि कोई डायन या भूत मेरे सामने आकर दिखाए तब मैं मानूंगा। फिर एक दिन अजीब इत्तेफाक हुआ। मगरिब की नमाज पढ़कर दादा अब्बू खाने के बाद हमें कहानी सुनाकर चले गए और मैंने फिर हंसकर मजाक उड़ाया। घंटा ही गुजरा होगा कि मोहल्ले में फौतगी हुई और घर के सारे बड़े वहीं चले गए। बाकी सब बच्चे सोने गए थे, तो इसलिए मुझे उनकी और घर की निगरानी करने को कहा गया और मैंने हामी भर ली, इसलिए कि शायद आज तो भूत डायन से सामना हो ही जाए तो अच्छा है। शायद रात 12 बजे का वक्त होगा और मेरी आंख लगे बस 5 मिनट ही गुजरे होंगे कि अचानक से मुझे यूं महसूस हुआ जैसे कोई मुझे पुकार रहा है। मेरी आंखें खुली, इधर उधर देखा, मगर कोई नहीं था। हाँ, काली बिल्ली थी जो मेरी तरफ अजीब नजरों से देखी जा रही थी। मैंने चप्पल उठाई और बिल्ली को भगा दिया। मैं फिर सोने लगा। तकरीबन 1 बजे के वक्त मुझे महसूस हुआ कि जैसे कोई मुझे बुला रहा है, मगर मैंने महसूस किया कि आवाज़ कुछ अजीब सी थी, जैसे बिल्लियां आपस में लड़ाई के दौरान आवाज़ निकालती हैं। लेकिन मैं ढीठ बनकर फिर से सो गया। अभी सोए हुए कुछ ही देर हुई थी कि फिर से मेरी आंख खुली। मैंने फिर इधर उधर देखा। इस बार भी वहाँ कोई नहीं था, मगर इस बार वही अजीब सी डरावनी आवाज़ बाहर सहन से आती हुई साफ सुनाई दे रही थी। आवाज़ सुनकर तो जैसे मेरे पैरों से ज़मीन निकल गई। मेरी नींद उड़ गई और मेरे दिलो दिमाग पर अजीब सा खौफ तारी होने लगा। मैं आखिर कब तक वहीं दबका सोया रहता। मैंने हिम्मत की और कमरे से बाहर निकल आया कि देखूं तो सही आखिर है क्या, कहीं कोई शरारत तो नहीं कर रहा।
ہمارے گھر کے ایک کونے میں بیری کا ایک پرانا درخت بھی تھا۔ میں جیسے ہی کمرے سے باہر نکلا تو باہر بہت اندھیرا تھا۔ کمرے کا بلب میں پہلے ہی آن کر آیا تھا۔ دروازے کی اوٹ سے ہلکی ہلکی روشنی باہر صحن میں بھی پڑ رہی تھی۔ باہر نکلتے ہی میری نظر سیدھا بیری کے درخت پر پڑی، اور پھر جو منظر میری آنکھوں نے دیکھا اسے یاد کر کے میں آج بھی خوف سے کانپ جاتا ہوں۔ بیری کے درخت کے نیچے انسان کے 2 گنا بڑے قد کی کوئی مخلوق تھی۔ پہلے تو مجھے صحیح سے اندازہ ہی نہیں ہوا کہ آخر یہ ہے کیا۔ میں سمجھا شاید بیری کے درخت سے نیچے کی طرف کوئی سیاہ کپڑا لٹک رہا ہے، لیکن جب اندھیرے میں آنکھیں پھاڑ کر دیکھا تو یہ کوئی انسان یا پھر جانور نما چیز تھی۔ اس کے چہرے اور جسم پر بال ہی بال تھے، میری طرف گھور رہی تھی۔ اس کی آنکھیں اندھیرے میں انگاروں کی طرح چمک رہی تھیں۔ اس کی آنکھوں میں موجود دہشت میں آج تک نہیں بھولا۔ ایک بار تو مجھے لگا جیسے یہ میرا وہم ہے۔ میں نے دوبارہ غور سے اس کی طرف دیکھا تو وہ مخلوق اچانک بہت تیز رفتاری سے میری طرف بڑھنے لگی۔ یہی وہ لمحہ تھا جب اس کے بالوں سے بھرا جسم مجھے صاف نظر آیا، اور دہشت کے مارے میرا کلیجہ پھٹنے کو آ گیا۔ او میرے اللہ، یہ کیا چیز ہے؟ اسے میری طرف بڑھتا دیکھ کر ایک لمحے کو تو میں سمجھا جیسے آج میری موت پکی ہے، اور ساتھ ہی میں نے ایک زوردار چیخ ماری اور گرتا پڑتا کمرے کی طرف بھاگا۔ مجھے بس اتنا یاد ہے کہ میں دوڑ کر کمرے کے اندر آیا تھا اور خوف کے مارے بستر کے نیچے گھس گیا۔ اس کے بعد کیا ہوا مجھے کچھ یاد نہیں۔ جب مجھے ہوش آیا تو محلے کے امام صاحب اور گھر کے کچھ مرد افراد اور ہمسائے اسی کمرے میں موجود تھے۔ میں نے حیران ہو کر ان کی طرف دیکھا اور اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اسی حیرانی اور سوالیہ نظروں سے تو وہ مجھے گھور رہے تھے۔ مولوی صاحب مجھے دم کر رہے تھے اور پڑھے ہوئے پانی کے چھینٹے مجھ پر ڈال رہے تھے۔ پھر ایک گلاس پر مولوی صاحب نے پھونک ماری اور مجھے پینے کو دیا۔ تھوڑی دیر بعد مولوی صاحب چلے گئے۔ گھر کے تمام افراد وہاں جمع ہو گئے اور پوچھنے لگے کہ کیا ہوا تھا، تم نے چیخ کیوں ماری اور پھر بے ہوش کیسے ہوئے؟ پھر میں نے ان لوگوں کو پورا واقعہ بتایا تو سب حیران ہوئے اور مجھے تسلی دینے لگے۔ اس کے بعد کافی دن تک مجھے تیز بخار آتا رہا۔ میں نے ڈاکٹر سے دوائی بھی لی لیکن بخار کم ہی نہیں ہو رہا تھا۔ پھر وہی مولوی صاحب کچھ دن تک مجھے دم کرنے آتے رہے اور میری طبیعت ٹھیک ہو گئی۔ اب اس واقعے کو کافی سال بیت چکے ہیں، لیکن میرے گھر کے افراد آج بھی مجھے یہ واقعہ یاد دلا کر میرا مذاق اڑاتے ہیں اور خوب ہنستے ہیں کہ تمہیں بہت شوق تھا نا جن دیکھنے کا، اب ہو گیا شوق پورا۔ میں بیچارہ اس بات پر اپنا سا منہ لے کر رہ جاتا ہوں اور دل ہی دل میں شرمندہ بھی ہوتا ہوں کہ ہاں بات تو ان کی بھی ٹھیک ہے۔ ان چیزوں کا وجود ہے۔ کائنات میں انسانوں کے علاوہ اللہ کی دوسری مخلوقات بھی موجود ہیں۔